साइफर केस का ट्रायल जेल में ही होगा। खुसूसी अदालत ने महफूज फैसला सुना दिया। कहा गया सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल की सिक्योरिटी रिपोर्ट की रोशनी में जेल ट्रायल होगा। साइफर केस की समाअत सुनने के ख्वाहिशमंद को रोका नहीं जाएगा। सहाफियों को भी साइफर केस की समाअत सुनने की इजाजत होगी। खुसूसी अदालत के जज अबू अल हसनात ने दलाइल मुकम्मल होने पर फैसला महफूज किया था। सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल ने चेयरमैन पीटीआई को पेश करने से माजरत करते हुए रिपोर्ट पेश की। लिखा, चेयरमैन पीटीआई को लाइव थ्रेट्स हैं। चेयरमैन पीटीआई के वकील ने कहा, मुल्जिम को पेश करना जेल इंतजामिया की जिम्मेदारी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जेल ट्रायल को कलअदम करार दे दिया है। जेल सुपरिटेंडेंट के खिलाफ कार्रवाई या उनका इस्तीफा बनता है। चेयरमैन पीटीआई बुरशा बीबी के खिलाफ गैर शरई निकाह केस की समाअत आज। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद के जज कुदरतुल्लाह कुछ देर में समाअत करेंगे। बुरशा बीबी के साबिक शोहर खावर मानिका ने गैर शरई निकाह पर अदालत से रुजू किया था। अदालत ने आज 3 गवाहों ओन चौधरी, मिफ्ताह सईद और मोहम्मद लतीफ़ को तलब कर रखा है। इससे कबल दरख्वास्त गुजार मोहम्मद हनीफ से गैर शरई निकाह केस वापस ले लिया था। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का बुलंदियों की जानिब सफर जारी। कारोबारी हफ्ते के दूसरे रोज तेजी का रुझान बरकरार। नया रिकॉर्ड कायम कर लिया। मुल्की तारीख में पहली बार 100 इंडेक्स की 60,000 की सतह अबूर। 368 पॉइंट्स का इजाफा। मार्केट 60,180 पॉइंट्स पर ट्रेड हो रही है। डॉलर की कीमत में रद्दोबदल जारी। इंटरबैंक में डॉलर 11 पैसे महंगा 285 रुपये 75 पैसे का हो गया। गुज़िश्ता कारोबारी रोज डॉलर 285 रुपये 64 पैसे पर बंद हुआ था। ओपन मार्केट में डॉलर 287 रुपये पर फरोख्त हो रहा। मुत्तहिदा अरब अमारात का पाकिस्तान में 25 अरब डॉलर तक सरमायाकारी का मुआहिदा। दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के लिए MOUs पर दस्तखत हो गए। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर से निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की अहम मुलाकात हुई। UAE तवानाई, पोर्ट ऑपरेशंस, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट, फूड सिक्योरिटी के शोबों में सरमायाकारी करेगा। लॉजिस्टिक, मादनियात और बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज के शोबों में भी सरमायाकारी का मुआहिदा तय पा गया। मुत्तहिदा अरब अमारात पाकिस्तान में 20 से 25 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी करेगा। वीडियो पैगाम में निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, दोनों ममालिक में इक़्तिसादी ताउन नए दौर में दाखिल हो गया। बहुत जल्द इसके इक़्तिसादी समरात मिलने शुरू हो जाएंगे। एशियाई तरक्याती बैंक की पाकिस्तान के लिए 18 करोड़ डॉलर कर्ज की मंजूरी। ADB के मुताबिक रकम पंजाब के 2 शहरों में पानी की फराहमी और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट पर खर्च होंगे। मंसूबे से 15 लाख अफराद मुस्तफीद होंगे। एलामिया के मुताबिक रावलपिंडी में पानी की फराहमी और बहावलपुर में सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम को वुसअत दी जाएगी। टैक्स पॉलिसी तरमीम पर पाकिस्तान और IMF मुज़ाकरात। आलमी मालियाती इदारे की टीम पाकिस्तान में मौजूद। ज़राए के मुताबिक IMF हुक्काम और FBR के दरमियान टैक्स पॉलिसी के हवाले से बातचीत जारी। IMF तकनीकी टीम का पाकिस्तान में मजीद 1 हफ्ता क़याम बढ़ाने का फैसला। IMF मिशन और FBR के दरमियान 2 हफ्ते मुज़ाकरात और दस्तावेज़ात का तबादला होगा। IMF मिशन दौरे के अख्ताम पर रिपोर्ट मुरतब करेगा। पाकिस्तान दुनिया का सबसे सस्ता मुल्क करार। वर्ल्ड स्टैटिस्टिक नामी वेबसाइट के मुताबिक रोज़मर्रा की अशिया, ग़ज़ा और मकामी अफराद की क़ुव्वत ख़रीद पाकिस्तान को दुनिया का सस्ता तरीन मुल्क बनाती है। मुख्तलिफ तंजीमों, कंपनियों की तरफ से पाकिस्तान को मुसलसल सस्ते तरीन मुल्क के तौर पर दर्जा दिया गया। पाकिस्तानी शहरियों के पास मुआशी मुश्किलात के बावजूद ज़िंदगी की बेहतर सहूलियात मौजूद हैं। रूस और पाकिस्तान में तेल फराहमी पर डेडलॉक खत्म होगा या नहीं। रूसी वफ्द आज पाकिस्तान पहुंचेगा। पाकिस्तान और रूस में तेल की फराहमी का तवील मुद्दती मुआहिदा हुआ। रूसी हुक्काम प्राइस कैप की हद में तवील मुद्दती मुआहिदा करने पर तैयार नहीं था। यूरोपीय यूनियन और अमेरिका ने यूक्रेन जंग के तनाजुर में रूसी तेल पर $7 फी बैरल का प्राइस कैप मुकर्रर किया था। वाशिंगटन की प्राइस कैप की हद में रहते हुए रूसी तेल खरीदने के लिए पाकिस्तान की हिमायत रूस ने प्राइस कैप की मुस्तरद कर दिया था। स्मॉग ने बाघों के शहर का पीछा ना छोड़ा। शहर कायद की फजा भी आलूदा। लाहौर का दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहला नंबर। आलूदगी की शरह 355 रिकॉर्ड। कराची तीसरे नंबर पर आ गया। भारतीय शहर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में दूसरे नंबर पर।
اسموگ کے باعث شہری کھانسی، نزلہ، زکام، بخار اور آنکھوں کے امراض میں مبتلا۔ پنجاب حکومت نے اسموگ بھگانے کے لیے مصنوعی بارش سے امیدیں وابستہ کر لیں۔ لاہور میں مصنوعی بارش برسانے کے لیے ورکنگ گروپ قائم۔ اگلے 6 ہفتوں میں لاہور کے منتخب مقامات پر مصنوعی بارش کا تجربہ کیا جائے گا۔ انتخابات میں حریفوں پر برتری حاصل کرنے کا مشن۔ پارٹی ٹکٹوں کے لیے مسلم لیگ نون نے 35 رکنی پارلیمانی بورڈ تشکیل دے دیا۔ قائد مسلم لیگ نون نواز شریف نے مرکزی پارلیمانی بورڈ کی منظوری دے دی۔ چیئرمین سینٹرل الیکشن سیل سینیٹر اسحاق ڈار نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ مریم نواز، اسحاق ڈار، خواجہ آصف، رانا ثناء اللہ، رانا تنویر پارلیمانی بورڈ میں شامل۔ احسن اقبال، حمزہ شہباز، پرویز رشید، سعد رفیق، ایاز صادق، جاوید لطیف بھی ٹکٹوں کا فیصلہ کریں گے۔ دوسری طرف مسلم لیگ نون کی پارٹی ٹکٹوں کی تقسیم کی کوارڈینیشن کمیٹی کا اجلاس آج بھی ہوگا۔ امیدواروں کے انٹرویو لیے جائیں گے۔ ملک میں سیاسی درجہ حرارت بڑھنے لگا۔ صدر پاکستان مسلم لیگ چوہدری شجاعت حسین اور چوہدری سرور کا ٹیلی فونک رابطہ۔ سیاسی معاملات پر گفتگو کی گئی۔ چوہدری شجاعت حسین نے چوہدری سرور کو اس پر کوئی بھی سیاسی فیصلہ کرنے سے منع کر دیا۔ چوہدری سرور نے کہا کہ کوئی بھی سیاسی فیصلہ آپ کی مشاورت کے بغیر نہیں ہوگا۔ جلد پاکستان آ کر چوہدری شجاعت حسین سے ملاقات کروں گا۔ لیگی رہنما اور سینیٹر عرفان صدیقی نے انتخابات کو ناگزیر قرار دے دیا۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے ٹویٹ کیا کہ سیاسی اور معاشی ترقی کے لیے 8 فروری کو انتخابات اور منتخب حکومتوں کا قیام ناگزیر ہے۔ نگراں حکومتوں کا مزید طول ملک کو غیر یقینی حالات میں دھکیل دے گا۔ انتخابات کے التوا کی افواہیں سپریم کورٹ کے فیصلے اور واضح ہدایات کے منافی ہیں۔ ایسی افواہیں لاتعداد نئے آئینی مسائل کو جنم دیں گی۔ وزیراعظم انوار اللہ کاکڑ کا دورہ کویتی ولی عہد شیخ مشعل الجابر الصباح اور ہم منصب شیخ احمد نواف الاحمد الصباح سے ملاقات کریں گے۔ افرادی قوت، انفارمیشن ٹیکنالوجی، معدنیات کی تلاش اور فوڈ سیکیورٹی سے متعلق معاہدوں پر دستخط ہوں گے۔ توانائی اور دفاع کے شعبے میں مختلف مفاہمت کی یادداشتوں پر بھی دستخط کیے جائیں گے۔ پاکستان اور کویت کے درمیان 6 دہائیوں پر محیط گہرے اور تاریخی تعلقات ہیں۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے سعودی فوجی کمانڈر کی ملاقات۔ باہمی دلچسپی، دفاع، سیکیورٹی اور فوجی تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ISPR کے مطابق ملاقات میں علاقائی سیکیورٹی صورتحال اور مشرق وسطیٰ میں جاری تنازع پر بھی بات چیت کی گئی۔ سعودی کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل فہد بن عبداللہ نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کے کردار کو سراہا۔ سپہ سالار نے کہا، پاکستان سعودی عرب کے ساتھ اسٹریٹجک اور برادرانہ تعلقات کو اہمیت دیتا ہے۔ GHQ آمد پر سعودی کمانڈر کو گارڈ آف آنر دیا گیا۔ سپریم کورٹ نے خود کو اعلیٰ عدلیہ لکھنے سے روک دیا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے فیصلہ دے دیا۔ لکھا، آئین میں سپریم کورٹ کے لیے عدلیہ کا لفظ نہیں لکھا گیا۔ سپریم کورٹ کو آئین پاکستان کے مطابق سپریم کورٹ کہا جائے۔ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی میں میڈیکل کی طالبہ قتل کیس پر سماعت۔ ملزمان عبوری ضمانتوں کی میعاد ختم ہونے پر سیشن کورٹ لاہور پہنچے۔